तो कई खास मेहमान इस वक्त हमारे साथ हैं। आपको बता देते हैं हमारे साथ आरजू काज़मी हैं, जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तान में। तारिक फतेह कॉलमनिस्ट हैं, हमारे साथ हैं। हमारे साथ मेजर जनरल एसपी सिन्हा हैं, डिफेंस एक्सपर्ट हैं। अमजद अयूब मिर्ज़ा पीओके में एक्टिविस्ट हैं। इरशाद अहमद पीएमएलएन का पक्ष रखने के लिए हमारे साथ हैं। और हसन दौरानी जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तान के, हमारे साथ हैं। सबसे पहला कमेंट इरशाद अहमद आपका, ये शऊर, तमीज़, अधिकार किसे बता रहे थे? बहुत शुक्रिया जी अदिति। मैं आपसे बात करना चाहूंगा कि ये जो कुछ हो रहा है ये एक सियासी स्टंट इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं रणवीर साहब। एक आप भी अगर बोल रही हो, मैं आपको दरमियान में टोक दूंगा तो आप मुझे रोकेंगे कि पहले मुझे सुने फिर मैं आपको बात करता हूँ आपसे। तरीका यही होता है कि वजीर आजम पाकिस्तान जब तकरीर कर रहे हैं आप खामोशी से सुने, उसके बाद उनसे टाइम लें, आप मीटिंग करें और उनसे बात करें। डोंट डिक्टेट। ये एक तरीका था, लेकिन बदतमीजी को चाहिए। मैं डिक्टेट नहीं कर रहा हूं, मैं आपसे बात करना चाह रहा हूं। और दूसरी बात यह है कि बिल्कुल वो उसी तरीके पे चल रहे हैं जिस तरीके पे इमरान अहमद खान न्याजी साहब ने अपनी हुकूमत गंवाई और हुकूमत खत्म हुई उनकी इन्हीं आदतों की वजह से, इन्हीं बोलने की वजह से, इसी तरह बात करने की वजह से। तो शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम पाकिस्तान ने उन्हें सरदार तनवीर साहब से यही कहा कि आप बैठ जाइए, आपसे बाद में बात करते हैं। तो इसमें कोई ऐसा कोई गाली नहीं देती थी खुदा ना खास्ता। और हमारे वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब हमेशा ये कोशिश करते हैं कि अच्छे तरीके से बिहेव किया जाए, तरक्की की तरफ लेकर के जाया जाए। जो तो आप कुछ नहीं हुआ। इनकी आवाज क्लियरली मुझ तक आई नहीं। लेकिन इरशाद अहमद जी, आप डिक्टेट ना करें, डिबेट कैसे होगी? क्योंकि आप मेहमान है। पहली बात सुने ध्यान से, कैसे करूं? आपको सुना जाता है इसलिए आपको बुलाया जा रहा है। आपको सुनना नहीं होता तो आपको इनवाइट भी नहीं किया जाता इस शो में। तो आप मेहमान हैं, आप अपने दायरे का सम्मान करें और डिक्टेट ना करें मेजबान को। ये मुझे आपसे कहना है। चलिए एक कमेंट जल्दी से यहाँ पे मिलूंगी। हसन दौरानी, ये शऊर, ये तमीज, अधिकारों की याद क्यों दिलानी पड़ी सरदार तनवीर को? उसकी रीज़न ये है कि सरदार तनवीर साहब जिस पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं या जिस तरह की उनकी जो ग्रूमिंग हुई है उसमें सिर्फ और सिर्फ जो है ओहे तू तड़ाख और इस किस्म की बात होती है जिसमें कि हमेशा अगले इंसान को जो है वो ह्यूमिलेट किया जाता है। और आज जो सरदार तनवीर साहब ने जो बात की है तो वो उसका जवाब अगर उनको मिला है तो ये इसमें ये इतने को बुरी बात नहीं है। देखिए इसमें अगर वो प्राइम मिनिस्टर हैं, अगर शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर है तो और अगर सरदार तनवीर साहब भी प्राइम मिनिस्टर है तो दोनों को एक दूसरे का अपना हिसाब रखना चाहिए, देखना चाहिए, एक दूसरे के डेकोरम का हिसाब रखना चाहिए। अगर सरदार तनवीर साहब ये कहते हैं कि जनाब उनकी इंसल्ट हुई है तो देखिए उन्होंने भी तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के सामने जो खड़े हो किस तरह की बात की है। क्या इज इट पॉसिबल कि आप किसी तरह की मीटिंग में मौजूद हो और कोई की जो है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर के सामने खड़ा होकर कोई भी एक बंदा जो है वो इस तरह की बात करना शुरू कर दे? देखिए पॉलिटिशियन जो होते हैं वो अगर आपने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मौजूद हो तो वो एक अलग बात होती है, लेकिन अगर एक मीटिंग के अंदर मौजूद हो तो वहाँ पे एक इंटायरली डिफरेंट सिनेरियो होता है। और उस वक्त वो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान थे, वो एक सियासतदान नहीं थे। और तनवीर साहब ने जो उस वक्त वो हरकत की है वो भी उन्होंने प्राइम मिनिस्टर हसन दौरानी साहब, आपने कहा कि ये मुमकिन है कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर के सामने कोई सीएम अपनी बात रख सके। तो इंडियन पॉलिटिक्स ऐसे एग्जाम्पल से भरी है जहां इंडियन प्राइम मिनिस्टर के सामने सीएम्स ने अपने मतभेद को खुले तौर पर जाहिर किया है। कोई किसी पर ना सुने सर, आप बोल रहे थे, मैंने 1 मिनट का वक्त आपको दिया, मैंने इंटरप्ट नहीं किया सर प्लीज। मैं यहां पर जहां की बात कर रही हूं वो आपके कब्जे वाला कश्मीर है जिसे लेकर ये क्लेम किया जाता है कि ये सो कॉल्ड आजाद कश्मीर है। आप भारत पर तरह तरह के आरोप लगाते हैं। आपको भारत का भी हिस्सा है जम्मू कश्मीर, उसका एक हिस्सा जो आपके पास है उसमें वो अधिकारों की बात कर रहे हैं सर। तो इसलिए सवाल उठ रहे हैं। आरजू काज़मी ये करे, बहुत ज्यादा तवज्जो इस बात को दी नहीं जानी चाहिए। अभी मैं सुन रही थी इरशाद अहमद को, हालांकि उनके ऑडियो में बहुत क्लैरिटी नहीं थी, तो इस डिबेट की गाइडलाइंस तय करने के अलावा एक लाइन में उनकी समझ पाई, वो कह रहे हैं कि वो ये डिसाइड ना करें। सरदार तनवीर के लिए कह रहे हैं कि वो ये डिसाइड ना करें, वो इमरान खान नियाजी की तरह ही आगे बढ़ रहे हैं। उनका हश्र भी वही होगा जो इमरान खान नियाजी का हुआ है। भाई सवाल उठेगा जब आप पीओके की बात करेंगे
اور آپ کے حساب سے آپ کلیم کرتے ہیں کہ وہاں پر ہر طرح کے ادھیکاروں کا سمان کیا جاتا ہے، تو جب اس طرح کی تصویریں آئیں گی تو بالکل سوال اٹھیں گے، اور یہی تو انڈیا کہتا آیا ہے، اسی دخل اندازی کی بات تو انڈیا کہتا آیا ہے۔ دیکھیں بالکل سردار تنویر الیاس صاحب جو ہیں وہ بات کر رہے تھے، لیکن ساری بات یہ ہے کہ بالکل اس سے پہلے جو صاحب بات کر رہے تھے وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ عمران خان صاحب کے سپورٹرز ہیں، عمران خان صاحب نے ہی ان کو پرائم منسٹر بنایا ہے اور ان کی کوئی خاص اچھی ریپوٹیشن نہیں ہے، اور میرا نہیں خیال کہ اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ آزاد کشمیر کو جو ہے وہ آگے لے کے جا سکتے ہیں، یا ان کی کسی قسم کی کوئی فکر ہے ان کو۔ وہ صرف اور صرف یہ کر رہے تھے کہ وہ اس وقت پرائم منسٹر کو امبیرس کرنا چاہ رہے تھے، جو کہ ایک غلط بات ہے اور ان کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا۔ آئی ڈونٹ تھنک کہ کسی بھی میچور طریقے سے وہ بات کر سکتے تھے جو انہوں نے نہیں کی، اور یہاں پر اس بات کو اسی طرح سے لیا جائے۔ اس کے بعد ان کا مال سیل کیا گیا ہے، اور ان کا مال پہلے بھی سیل کیا گیا تھا جب وہاں پر آگ لگی تھی اور پتہ لگا تھا کہ اندر سیفٹی کا کچھ بھی انتظام نہیں تھا، نہ لوگ باہر نکل پا رہے تھے، بہت لوگوں کا نقصان ہوا تھا۔ میرا تو خیال اس سے پہلے جب وہ سیل ہٹائی گئی تھی اور ان کے دوبارہ ری اوپن کیا گیا تھا، ان کے مال کو اس وقت بھی ری اوپن نہیں ہونا چاہیے تھا جب تک کہ وہ وہاں پہ وہ ساری چیزیں پرووائڈ نہ کرتے جو کسی کی جان بچانے کے لیے ضروری ہے۔ تو یہاں پر آئی تھنک انہوں نے غلط اسٹیپ لیا ہے اور وہ نہیں لینا چاہیے تھا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، جلدی سے کامنٹ طارق فتح، تصویریں، خبر سب آپ کے سامنے ہے، کون بچکانی باتیں کر رہا ہے اور کون اپنے ادھیکاروں کے لیے خود کو ایسرٹ کر رہا ہے؟ دیکھیے، ایک جس چیز کو ہم رابرٹس رولز آف آرڈر کہتے ہیں، جس کے تحت میٹنگ کرنا، سیاسی میٹنگ میں طور طریقہ ہوتا ہے کہ who has the floor and who is allowed, who's moderating it۔ یہ مسئلہ پاکستانی پرائم منسٹر ورسز پاکستان آکیپائڈ کشمیر کا اس کا نہیں ہے، یہ روشنی ڈالتا ہے پاکستان کے اندر بڑھتی ہوئی جہالت کا، کہ جو بیسک فارمیلٹیز آف کنورسیشن ہیں nobody has read it۔ میں آپ کو یقین سے بتاتا ہوں کہ رابرٹس رولز آف آرڈر شاید ہی کسی نے کھولی ہو پاکستان کے اندر، کیونکہ the stronger the voice, the bigger the power, that is you shout the other person down۔ یہاں تو بالکل وہی ہو رہا، اور ایک in defense of the Pakistani Prime Minister, he is one of the better behaved people in this country۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ زیادہ چیخ پکار نہیں کرتے، he is an administrator type of a person۔ I don't support his party, but he is not the type جو خام خواہ جھگڑے فساد کریں جیسے عمران خان کرتے تھے یا کوئی اور کرتے ہیں پولیٹیشین۔ ٹھیک ہے، ایک کامنٹ جلدی سے یہاں پر امجد ایوب مرزا، پی او کے ایک اور ایپیسوڈ اسے مانا جائے جہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستانی فوج کے خلاف پروٹیسٹ ہوتے ہیں، پاکستان کے قبضے کے خلاف پروٹیسٹ ہوتے ہیں، اور اب یہ تو میں ہے۔ جی بہت شکریہ۔ دیکھیے، سب سے پہلے تو اس بات کو ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ شہباز شریف جو ہے وہ جب میرپور میں منگلا ڈیم کے یونٹ 5 اور 6 کی ریفربشمنٹ کے کمپلیشن کے ایونٹ میں شریک ہونے گئے تو وہاں پہ پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر کے پرائم منسٹر کو نہیں بلایا گیا۔ جب ان کو یہ پتا چلا کہ شہباز شریف وہاں پہنچے ہیں تو وہ اپنے ہیلی کاپٹر میں خود وہاں گئے ان کا استقبال کرنے کے لیے۔ پھر جب شہباز شریف نے تقریر کی، وہ تقریر ختم کر رہے تھے لیکن انہوں نے میرپور کے ان لوگوں کا ذکر نہیں کیا اور کشمیریوں کا جن کی قربانیوں کی وجہ سے منگلا ڈیم بنا ہے، جس میں میری فیملی بھی شامل ہے، جو ڈسپلیس ہوئے ہم لوگ وہاں سے۔ اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے کہ پاکستان نے ہمارے پرائم منسٹر کو اس طرح بے عزت کیا ہے۔ سردار ابراہیم جنہوں نے غداری کی تھی مہاراجہ ہری سنگھ سے اور انہوں نے پاکستان کی سہولت کاری کی تھی اور پہلے پریزیڈنٹ بنایا تھا ان کو بھی انہوں نے جیل میں ڈالا۔ وقت ختم ہو رہا ہے، میں اگلے جب موقع آئے گا تو اس میں مزید آپ کو بتاؤں گا کہ کیا کیا انہوں نے۔